अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम बात करेंगे कुफ्र और शिरक के बारे में। कुफ्र और शिरक क्या है, किसे कहते हैं और ये कितने बड़े गुनाह हैं। कुफ्र के मानी छुपाना और मिटाना है, इसलिए जुर्म की शरई सज़ा को कफ़ार कहते हैं। वो गुनाह को मिटा देता है। एक दवा का नाम कपूर है कि वो अपनी तेज़ खुशबू से दूसरी खुशबुओं को छुपा लेता है। वो अल्लाह तआला फरमाता है, इन तजतनिबू कबाइरा मा तुनहौना अन्हु नुकफ्फिरु अन्कुम सय्यिआतिकुम व नुदखिलकुम मुदखलन करीमा। तर्जुमा कंजुल ईमान, अगर तुम बड़े गुनाहों से बचोगे तो हम तुम्हारे छोटे गुनाह मिटा देंगे और तुम अपनी जगह में दाखिल करेंगे। कुरान शरीफ में चंद लफ्ज़ चंद मानों में इस्तेमाल हुआ है। ना शुक्री, इनकार, इस्लाम से निकल जाना। रब तआला फरमाता है, ल इन शकरतुम लअज़ीदन्नकुम व ल इन कफरतुम इन अज़ाबी लशदीद। अगर तुम शुक्र करोगे और तुम और ज्यादा देंगे, अगर तुम नाशुक्री करोगे तो हम अजाब को सख्त कर देंगे। अगर तुम शुक्र करोगे तो हम तुम्हारे जान माल इज्जत में इजाफा फरमाएंगे। अगर तुम नाशुक्री करोगे तो हम तुम्हारा अजाब को सख्त कर देंगे कि तुम्हारे गुनाह बढ़ जाएंगे, तुम्हारा अजाब ज्यादा हो जाएगा। फिरौन ने मूसा अलैहिस्सलाम से कहा कि तुम अपना वो काम किया जो किया तुम नाशुक्रे थे। इस आयत में कुफ्र बामानी शुक्र रब तआला फरमाता है, फमन यकफुर बित्तागूति व युमिन बिल्लाहि फक़द इस्तमसक बिल उर्वतिल वुस्का। बस कोई शैतान का इनकार करे, अल्लाह पर ईमान लाए, इसने मजबूत करो गिरा पकड़ ली। इन जैसी बहुत सी आयतें में कुफ्र ईमान का मुकाबिल है, जिसके मानी है बेईमान हो जाना, इस्लाम से निकल जाना। इस कुफ्र में ईमान के मुकाबले तमाम चीजें मुतब्बिर होंगी, यानी जिन चीजों का माना ईमान में था, इनमें से किसी का भी इनकार करना कुफ्र है। लिहाजा कुफ्र की सजाएं किस्में होंगी। खुदा का इनकार कुफ्र है, इसकी तौहीद का इनकार यानी शिक्र ये भी कुफ्र है। इस तरह फरिश्ते, दोज़ख, जन्नत, हशर, नशर, नमाज, रोज़ा, कुरान की आयतें, ग़रीज़ा के ज़रूरतें, दीन में से किसी का एक का इनकार करना भी कुफ्र में शामिल हो जाता है। इसलिए कुरान शरीफ में मुख्तलिफ किस्म के काफिरों की तरदीद फरमाई गई है, जैसा कि इंशाअल्लाह ताला शिरक की बहस में आएगा। जैसा कि सदाएं चीजों के मानने का इनाम ईमान था, लेकिन इनका सबसे ज्यादा मदा सिर्फ एक चीज पर था, यानी पैगंबर को मानना। जिसने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कमा हिक्का मान लिया, इसने सब कुछ मान लिया। इस तरह कफार की मदार सिर्फ एक चीज पर है, यानी कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इनकार, इनकी अजमत का इनकार, इनकी शान का आला इनकार। असल कुफर तो ये है, बाकी तमाम इनकी शाखें हैं। मसलन जो रब की ज़ात की सिफात का इनकार करे, वो भी हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुनकिर है। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह एक है, ये कहता है कि दो हैं। इसी तरह रोज़ा, नमाज वगैरह किसी एक का इनकार दर हकीकत हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इनकार है कि सरकार फरमाते हैं ये चीज़ें फ़र्ज हैं, वो कहता है नहीं। इसलिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अदनी तौहीन में से इनमें से किसी शय की तौहीन कुरानी फतवे से कुफर है। रब तआला फरमाता है, वयक़ूलून नुअमिनु बिबअदिन व नुकफ़िरु बिबअदिन व युरीदून अन यत्तख़िज़ू बैन ज़ालिका सबीला उलाइका हुमुल काफ़िरून हक़्क़ा वलिल काफ़िरीन अज़ाबुन अलीम। और वो कफ़ार कहते हैं कि हम बाद पैगंबरों पर ईमान लाएंगे, बाद का इनकार करेंगे और चाहते हैं कि ईमान कुफ्र के बीच में कोई राह निकले, यानी यही लोग यकीनन काफिर हैं। काफिरों के लिए ही दर्दनाक अजाब है। जो लोग नमाज, रोजा, ज़कात किसी एक चीज का भी इनकार करते हैं, वो भी कुफ्र में शामिल हो जाता है। जो लोग रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ऐज़ देते हैं, इनके लिए भी दर्दनाक अजाब देते हैं। यानी सिर्फ काफिर को दर्दनाक अजाब है और सिर्फ इसी दर्दनाक अजाब है रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ऐज़ दें। लिहाजा पता लगा कि सिर्फ वही काफिर है जो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ऐज़ दे, जो हुजूर की अजमत व एहतराम खुदा में हिम्मत इत्याद करे, वो सच्चा मोमिन है। रब तआला फरमाते हैं, वल्लज़ीना आमनु हाजरू वजाहिदू फी सबीलिल्लाहि वल्लज़ीना अव्वा नसीरू उलाइका हुमुल काफिरून हक़्क़न वलहुम मग़फ़िरतुम व रिज़्क़ुन करीम। तर्जुमा कंजुल ईमान, और जो लोग ईमान लाए, इन्होंने हिजरत की, अल्लाह की राह में जहाद किया, वो जिन्होंने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जगह दी, इनकी मदद की, वो सच्चे मुसलमान हैं।
رب تعالیٰ فرماتے ہیں کہ انہیں خبر نہیں کہ یہ مخالفت کریں اللہ کی، اس کے رسول کی، تو اس کے لیے جہنم کی آگ ہمیشہ اس میں رہیں گے، یہ بہت بڑی رسوائی ہے۔ وہ لوگ جنہوں نے مسجد بنائی نقصان پہنچائے کفر کے لیے اللہ اور اس کے مسلمانوں پر فرق ڈالنے اور اس میں انتظار ہے جو پہلے اللہ کے رسول کے مخالف ہیں۔ نماز توڑ دینا گناہ ہے، لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بلانے پر نماز توڑنا گناہ نہیں ہے بلکہ عبادت ہے۔ رب تعالیٰ فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا استجیبوا للہ والرسول اذا دعاکم لما یحییکم، اے ایمان والو اللہ اور اس کے رسول کا بلاوا قبول کرو جب وہ تمہیں بلائیں گے اس لیے کہ وہ تمہیں زندگی بخشیں گے۔ اس لیے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز پر اونچی آواز کرنے پر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ادنیٰ گستاخی کرنے کو قرآن میں کفر قرار دیا، جس کی آیت میں ایمان کی بحث میں گزر چکے شیطان کے پاس عبادت کافی تھے، مگر اس لیے آدم علیہ السلام کے متعلق کہا تھا ان میں سے اچھے ہوں گے کہ تو نے مجھے آگ سے انہیں مٹی سے پیدا کیا۔ رب نے فرمایا یہاں سے نکل جا، تو مردود ہو گیا ہے، تو فوراً کافر ہو گیا۔ اور موسیٰ علیہ السلام کی جاد گروہوں نے موسیٰ علیہ السلام کا ادب کیا کہ جادو کرنے سے پہلے عرض کیا کہ اے موسیٰ پہلے آپ ڈالیں یا ہم ڈالنے والے ہوں۔ اس لیے اجازت لینے کا ادب نتیجہ یہ ہوا کہ انہیں ایک دن ایمان کلیم اللہ کی صحبت تقوی صبر شہادت نصیب ہوئی۔ اور تعالیٰ فرماتے ہیں جادوگر سجدے میں گرا دیے گئے، یعنی خود سجدے میں نہیں گرے بلکہ رب کی طرف سے ڈال دیے گئے۔ کافر کے دل میں حضور کا ادب آ جائے تو انشاءاللہ تعالیٰ مومن ہو جائے گا، اگر مومن کو بے ادبی بیماری ہو جائے تو ان کے ایمان کا چھوٹ جانا کا خطرہ ہے۔ یوسف علیہ السلام کے بھائی قصور مند تھے مگر بے ادب نہ تھے، آخر بخش دیے گئے۔ قبیل یعنی آدم علیہ السلام کا بیٹا جرم کے ساتھ نبی کا گستاخ بھی تھا، لہذا خاتمہ خراب ہو گیا۔ شرک کے لغوی معنی حصہ یا سوجہ ہے، لہذا شریک کے معنی حصہ داری ساجی۔ رب تعالیٰ فرماتے ہیں الم شرکم فی السماوات والارض، کیا تم ان بتوں ان آسمان و زمین میں حصے دار ہو؟ ایک وہ غلام جس کے برابر چند شریک ہوئے، ایک وہ غلام جو ایک ہی آدمی کا، یہ دونوں برابر ہیں۔ ان آیتوں میں شرک اور شریک لغوی معنی استعمال ہوا ہے، یعنی حصہ ساجہ حصہ وعدہ ساجی۔ لفظ شرک کے لغوی معنی ہے کسی خدا کو برابر جاننا۔ قرآن کریم میں لفظ ان دونوں معنی میں استعمال ہوا ہے۔ شرک بمعنی کفران ان آیت میں ہے ان اللہ لا یغفر ان یشرک ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء۔ ترجمہ کنز ایمان، اللہ تعالیٰ نے اس کی جرم کو نہ بخشے گا، اس کے ساتھ شرک کیا جائے اس کے سوا جس کو چاہے وہ بخش دے گا۔ شرک کی حقیقت رب تعالیٰ سے مساوات ہے، یعنی تب تک کسی کو رب کے برابر نہ جانا جائے تب تک شرک نہ ہوگا۔ اس لیے قیامت میں کفار اپنے بتوں سے کہیں گے خدا کی قسم ہم کھلی گمراہی میں تھے کہ تم کو رب تعالیٰ عالمین کے برابر ٹھہراتے تھے۔ اس برابر جاننے کی چند صورتیں یہ ہیں کہ ایک کسی کو خدا کا ہم جنس ماننا جائے، جیسے عیسائی علیہ السلام اور یہودی عزیز علیہ السلام کو خدا کا بیٹا مانتے تھے۔ مشرکین عرب فرشتوں کو خدا کی بیٹیاں مانتے تھے، چونکہ اولاد باپ کی مالک نہیں ہوتی بلکہ باپ کی اہم جنس اور مساواتی ہوتی ہے، لہٰذا یہ ماننے والا مشرک ہوگا۔ رب تعالیٰ فرماتا ہے یہ لوگ بولیں کہ اللہ نے بچے اختیار فرمائے، باقی یہ ہے کہ اس لیے بلکہ اللہ کے عزت والے بندے ہیں۔ جو کسی کو اللہ تعالیٰ کے برابر ٹھہراتا ہے وہ کیا ہے؟ وہ شرک کرتا ہے۔ قرآن کریم سے بہت سی آیتوں میں شرک سے مراد یہ ہے یعنی کسی کو رب کی اولاد ماننا، دوسرا یہ کسی کو رب تعالیٰ کی طرف خالق مانا جائے، جیسا کہ بعض کفار عرب کا عقیدہ تھا خیر خالق اللہ کا ہے۔ شرک کا خالق دوسرا رب اپنی پارسائی میں یعنی ماننے عرب کا عقیدہ یہ تھا خیر کا خالق اللہ ہے۔ شرک کا خالق دوسرا رب بھی اپنی پارسائی یہی مانتے ہیں، خالق خیرزان اور خالق شرع ایمان کہتے ہیں۔ وہی پرانا مشرک عقیدہ ہے کہ بعض کفار کہتے تھے کہ ہم اپنے برے اعمال کو خود خالق ہیں، کیونکہ اس کے نزدیک بری چیزوں
کا پیدا کرنا برا ہے، لہٰذا اس خالق کا کوئی اور چاہے اس قسم کی مشرکوں کی تردید کے لیے یہ آیت خیال رہے کہ بعد عیسائی 3 خالقوں کے قائل تھے جن میں سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام ان کی تردید میں حسب آیات ہیں۔ اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو برابر جاننا، یعنی کہ جس طرح لوگ بتوں کی پوجا کرتے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ یہی ہمارا رب ہے اور ہم اسی کو ہی پوجیں گے، تو وہ لوگ کیا کر رہے ہیں؟ شرک کر رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو، مجھے، ہم سب کو اس گناہ سے دور رکھے اور اپنے نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔